अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास। बेटा आज हम मुतालिया कुरान हकीम में से सबक नंबर 2 किस्सा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पढ़ेंगे। ये है पेज नंबर 15 पे। तो आइए इसके शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम कौन थी? इसका आंसर है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा और हजरत इमरान की बेटी थी। क्वेश्चन नंबर 2, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान हकीम में कितनी सूरतों में है? तो इसका आंसर है कुरान हकीम में तकरीबन 11 सूरतों में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। क्वेश्चन नंबर 3, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों में तो कामिल बहुत से गुजरे हैं, लेकिन औरतों में मरियम अलैहिस्सलाम बिनते इमरान और फिरौन की बीवी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम के सिवा कोई और कामिल पैदा नहीं हुई। और मजीद फरमाया आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की फजीलत तमाम औरतों पर ऐसी है जैसे सरीद को तमाम खानों पर है। सरीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा खाना है, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े शौक से खाते थे। ऊंट के गोश्त के शोरबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोटी भिगोकर खाया करते थे, उसको सरीद कहते हैं। एक और हदीस मुबारका में है, मरियम बिनते इमरान अपने जमाने की सबसे बेहतरीन खातून थी। ये भी हदीस मुबारका सही बुखारी की हदीस है। क्वेश्चन नंबर 4, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की रोशनी में कौन सी 4 खवातीन सबसे अफजल हैं? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 खवातीन मरियम बिनते इमरान अलैहिस्सलाम, फिरौन की बीवी आसिया अलैहिस्सलाम, खदीजा बिनते खुवैलिद रजी अल्लाह ताला अन्हा और फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों की औरतों से अफजल हैं। ये बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका है, जिसके मुताबिक हजरत मरियम, हजरत आसिया, हजरत खदीजा और हजरत फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम जहानों की औरतों से अफजल करार दिया है। क्वेश्चन नंबर 5, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद और वालदा का क्या नाम था? तो आंसर है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हजरत इमरान और वालदा का नाम हजरत हन्ना था। क्वेश्चन नंबर 6, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त उनकी वालदा ने क्या दुआ की? तो आइए इसका आंसर देखते हैं। हजरत इमरान और हजरत हन्ना एक तवील अरसे से बे औलाद थे। हजरत हन्ना ने अल्लाह ताला से नजर मानी कि अगर अल्लाह ताला ने उन्हें औलाद अता फरमाई तो वो अपनी औलाद को बैतुल मक़दिस की खिदमत के लिए वक़्फ़ फरमा देंगी। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई। कुछ अरसा बाद हजरत हन्ना के यहाँ एक बेटी की विलादत हुई। हजरत हन्ना को उम्मीद थी कि उनके यहाँ बेटा पैदा होगा और वो उसे बैतुल मक़दिस की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर देंगी। जब उनकी बेटी पैदा हुई तो उन्होंने अर्ज किया, ऐ अल्लाह, मैं इस लड़की का नाम मरियम यानी इबादत करने वाली रखा है। इसको और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से बचाने के लिए तेरी पनाह में देती हूँ। अल्लाह ताला ने हजरत हन्ना की ये दुआ कबूल फरमाई और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और उनका बच्चा शैतान से महफूज रहे। चुनाचे एक हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि पैदाइश के वक्त शैतान हर बच्चा को जरूर चुभोता है।
جس سے بچہ چیخنے چلانے اور رونے لگتا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام شیطان سے محفوظ رہے۔ یہ حدیث مبارکہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہے۔ حضرت حنا نے اپنی نظر کو پورا کرنے کے لیے اپنی بیٹی حضرت مریم علیہ السلام کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف فرما دیا۔ یہ پہلا موقع تھا کہ کسی لڑکی کو بیت المقدس کے لیے وقف کیا گیا ہو۔ کوسچن نمبر 7، حضرت مریم علیہ السلام کی کفالت و پرورش کی ذمہ داری کن پر تھی؟ تو اس کا آنسر دیکھتے ہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے ہی ان کے والد حضرت عمران کا انتقال ہو چکا تھا، جو کہ بیت المقدس کے امام تھے۔ حضرت حنا نے جب اپنی بیٹی حضرت مریم علیہ السلام کو بیت المقدس کی خدمت کے لیے وقف فرمایا تو بیت المقدس کے تمام علماء بنی اسرائیل میں سے ہر ایک کی یہ خواہش تھی کہ حضرت مریم علیہ السلام کی کفالت کی سعادت صرف اسے ہی حاصل ہو۔ چنانچہ ان کے درمیان قرعہ اندازی کی گئی اور قرعہ حضرت زکریا علیہ السلام کے نام نکلا۔ حضرت زکریا علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے خالو بھی تھے اور اللہ تعالیٰ کے نبی بھی تھے۔ کوسچن نمبر 8، حضرت مریم علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کے کیا خصوصی انعامات تھے؟ حضرت مریم علیہ السلام نہایت پرہیزگار، نیک اور عبادت گزار تھیں۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب بھی ان کے پاس ان کے حجرہ میں جاتے تو کھانے پینے کا کچھ سامان اور بے موسم پھل پاتے تو ان سے پوچھتے کہ اے مریم انا لکی ھذا، یہ آپ کے پاس کہاں سے آئے ہیں؟ تو مریم علیہ السلام انہیں جواب دیتی ھذا من عند اللہ، یہ اللہ کے پاس سے ہیں۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا فرماتا ہے۔ حضرت مریم کا جواب سن کر حضرت زکریا علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کی، جو آگے ہم نیکسٹ کوسچن میں دیکھتے ہیں۔ کوسچن نمبر 9، حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسمی پھل دیکھ کر حضرت زکریا علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ آنسر ہے حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ جو مریم کو بے موسمی پھل عطا کر سکتا ہے، وہ اللہ مجھے بھی بڑھاپے میں اولاد عطا فرما سکتا ہے۔ کوسچن نمبر 10، اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا کیسے قبول فرمائی؟ تو اس کا آنسر ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت زکریا علیہ السلام کو یحییٰ بیٹا عطا فرما کر ان کی دعا قبول فرمائی۔ اس کی ڈیٹیل ہم آگے پڑھیں گے، یہ پورا واقعہ ہے سورہ مریم میں، انشاءاللہ ہم پوری ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ اب ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا قصہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ اس میں سب سے پہلے ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات پڑھیں گے، پھر اس کے بعد اس کے شارٹ کوسچن کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔